सिडनी हमले में भारतीय दहशतगर्द के मुलव्वस होने के नाकाबिले तरदीद शवाहिद। भारतीय दहशतगर्द साजिद अकरम और इसके बेटे का पासपोर्ट मंजर आम पर आ गया। भारतीय हुकाम ने जानबूझकर हकीकत छुपाई। साजिद अकरम का पासपोर्ट भारतीय एम्बेसी ने 24 फरवरी 2022 को जारी किया। गुमराहकुन प्रोपेगेंडा करके हमलावर को पाकिस्तानी करार देने की कोशिश की गई। ऑस्ट्रेलिया ने 2020 को रॉ के 2 एहलकारों को मुल्क बदर किया था। माहिरीन के मुताबिक सिडनी हमले में मुलव्वस दोनों दहशतगर्द भारत की खुफिया एजेंसी रॉ से मुंसलिक हो सकते हैं। सिडनी बीच के हमलावर पर दहशतगर्दी समेत 59 इल्जामात आयद। बच जाने वाले हमलावर नवीद अकरम पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई। ऑस्ट्रेलियाई पुलिस के मुताबिक हमलावर पर दहशतगर्दी समेत 59 इल्जामात आयद किए गए हैं। मुश्तबा शख्स की हालत बेहतर होने का इंतजार किया जा रहा है। नवीद अकरम ने तफ्तीशकारों को बयान देने से इनकार कर दिया। नवीद अकरम पुलिस से फायरिंग के तबादले में जख्मी। बाप साजिद अकरम हलाक हो गया था। मारे गए मुलजिम साजिद अकरम का ताल्लुक भारत के शहर हैदराबाद से है। सिडनी में बाप बेटे की फायरिंग से 15 अफराद हलाक, 40 से ज्यादा जख्मी हुए। बॉन्डाई बीच पर नए साल की तकरीबात मनसूख कर दी गई। सिडनी बीच हमला, भारतीय मीडिया का पाकिस्तान मुखालिफ झूठा प्रोपेगेंडा बेनकाब। हकाइक सामने आते ही भारतीय प्रोपेगेंडा जमी बोस। हमलावर भारतीय शहरी निकला। भारतीय शहरी साजिद अकरम और इसके बेटे की फायरिंग से 16 अफराद हलाक और 40 जख्मी हुए। ऑस्ट्रेलियाई पुलिस की तहकीकात से कबल ही भारतीय मीडिया ने पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा मुहिम शुरू कर दी। गैर मुल्की जरीदे दी गार्डियन ने भी भारत के झूठे प्रोपेगेंडे को मुस्तरद कर दिया। हकीकत सामने आने पर भारतीय मीडिया को खुद अपने झूठ और साजिद अकरम के भारतीय होने का एतराफ़ करना पड़ा। सिडनी वाक़े पर सच की फतह हुई और भारत को एक मरतबा फिर जिल्लत का सामना करना पड़ा। सिडनी वाक़े पर बगैर शवाहिद के पाकिस्तान के खिलाफ झूठा प्रोपेगेंडा किया गया। विफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की गैर मुल्की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बगैर सबूत सिडनी वाक़े को पाकिस्तान से जोड़ने की कोशिश की गई। मुस्तनद चैनल्स के डिस इन्फॉर्मेशन का हिस्सा बनने पर अफसोस हुआ। सिर्फ नाम की बुनियाद पर पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी की कोई मंतक नहीं। झूठे प्रोपेगेंडे से पाकिस्तान को होने वाले नुकसान का जिम्मेदार कौन होगा? वाज़ेह हो चुका, दहशतगर्दों का ताल्लुक भारत से है। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी करा रहा है। भारतीय रियासत बिहार के वज़ीर आला के खिलाफ मुस्लिम खातून डॉक्टर का हिजाब खींचने के वाक़े का मुकदमा दर्ज। लखनऊ में समाजवादी पार्टी की रहनुमा समिया राणा ने नीतीश कुमार के खिलाफ दरखास्त दायर की, जिसके बाद कानूनी कार्रवाई का आगाज किया गया। एमनेस्टी इंटरनेशनल इंडिया ने वाक़े की मजम्मत करते हुए कहा कि किसी खातून का हिजाब या निकाब ज़बरदस्ती हटाना उसकी इज्जत, शनाख्त और ज़ाती आज़ादी पर संगीन हमला है। इंसानी हुकूक की तंजीम के मुताबिक ऐसे वाक़यात ख़वातीन के बुनियादी हुकूक की खुली खिलाफ वर्जी हैं। भारतीय रियासत बिहार के वज़ीर आला की तरफ से मुसलमान खातून का निकाब खींचने का शर्मनाक वाक़या। खातून का निकाब खींचने के वाक़े को भारतीय सियासी रहनुमाओं, सहाफ़ियों और इंसानी हुकूक तंजीमों ने शर्मनाक करार दे दिया। अदाकारा राखी सावंत ने वज़ीर आला नीतीश कुमार रेड्डी से इस हरकत पर मुआफ़ी का मुतालबा कर दिया। कश्मीरी रहनुमा महबूबा मुफ्ती, इल्तिजा मुफ्ती, मेंबर पार्लियामेंट इकरा हसन, समाजी कारकुन प्रियंका भारती की भी नीतीश कुमार पर तनकीद। पाकिस्तान में अक़लियतों को बराबर हुकूक हासिल हैं। अक़लियती बरादरी का मुल्क की तामीर और तरक्की में अहम किरदार है। मसीही बरादरी ने हमेशा प्यार दिया है। विफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का तकरीब से खिताब। बोले, अक़लियती बरादरी हर शोबे में खिदमात सर अंजाम दे रही है। क्रिसमस तकरीबात में शिरकत मेरे लिए एजाज़ है। मेरे हल्के में भी क्रिसमस तकरीबात की तैयारियाँ ज़ोर शोर से जारी हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर शेख नेहान बिन मुबारक की खैर पुरामद। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं ने UAE के कौमी दिन की मुनासिबत से केक काटा। मोहसिन नकवी की शेख नेहान से मुलाकात। पाकिस्तान और अरब अमारात में ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने, बाहमी दिलचस्पी के उमूर और मुश्तरका इक़दामात पर तबादला ख़याल। मोहसिन नकवी ने कहा, पाकिस्तान और UAE में बेहतरीन ताल्लुकात बाहमी एतमाद, एहतराम और दीरीना रफ़ाक़त पर कायम है, जिन्हें मज़ीद मजबूत बनाने के लिए दोनों ममालिक आज़म गैर मुतज़लज़ल हैं।
وفاقی وزارتوں اور اداروں میں کرپشن اور اختیارات کے ناجائز استعمال کے انکشافات۔ وزیراعظم شہباز شریف شکایات ملنے پر سخت برہم، تمام شکایات کی تحقیقات کا حکم دے دیا۔ گزشتہ 2 برس میں کمیشن نے 16 اہم انکوائریز مکمل کی۔ وفاقی پولی کلینک اسپتال میں جعلی ادویات کی خریداری کے کیسز سامنے آئے۔ کسٹمز اہلکاروں اور سمگلرز کے گٹھ جوڑ سے اربوں روپے کا نقصان کا انکشاف ہوا۔ ای او بی آئی کے قائم مقام سربراہ کے مس کنڈکٹ پر انکوائری بھی کی گئی۔ وفاقی محکمہ تعلیم میں ڈائریکٹر جنرل کی عدم تقرری اور تعلیمی اصلاحات پروگرام میں ناکامی کی انکوائری بھی کی گئی۔ ماڈرن پنجاب میں عوام کے لیے خریداری کا نیا دور شروع، پنجاب کی سبزی منڈیوں میں انقلاب، ماڈرن فروٹ اینڈ ویجیٹیبل مارکیٹس متعارف، گندگی، بدبو اور بد نظمی کا خاتمہ، 188 سبزی منڈیاں ماڈرن بنا دی گئی۔ ماڈرن سبزی منڈیوں میں صفائی کا نیا نظام، نیا سٹاف اور ویسٹ کلیکشن سسٹم متعارف، پاک پتن، قصور، ساہیوال، شیخ پورہ اور منڈی بہاؤالدین میں ماڈرن سبزی منڈیاں قائم ہوں گی۔ مارکیٹ کمیٹیوں میں پبلک سروس کمیشن کے ذریعے میرٹ پر سیکریٹری بھرتی کرنے کی اجازت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے پنجاب سے مافیا کلچر کا خاتمہ کر دیا، اب پنجاب میں کوئی مافیا نہیں پنپ سکتا، عوام کو ہر صورت پر سستی روٹی اور سستا آٹا فراہم کریں گے، سبزیوں پھل منڈیوں کے خود سرپرائز وزٹ کریں گے۔ پنجاب حکومت عوام کو ہر ممکن ریلیف فراہم کر رہی ہے، پرائز کنٹرول ڈپارٹمنٹ نے نمایاں کام کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے گورننس ماڈل میں کسی قسم کی سفارش نہیں چلتی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی میڈیا سے گفتگو، کہا وزیر اعلیٰ کی سبزی کی قیمتوں میں سب سے زیادہ توجہ ہے۔ لیا میں بچہ مین ہول میں گر کر جاں بحق ہوا، وزیر اعلیٰ نے اسی لیا کو ہٹانے کا حکم دیا، جہاں واقعہ ہوا اس آبادی میں مین ہول نہیں گڑھا تھا۔ عوام کی خدمت کرنے پر کوتاہی ہو تو اس کو تحفظ نہیں دیا جاتا۔ سی ٹی ڈی پنجاب کے دائرہ اختیار میں اضافہ کر دیا گیا، صوبائی کابینہ کی منظوری سے سی ٹی ڈی کے دائرہ اختیار میں توسیع کی گئی۔ تحصیل کوہ سلیمان ڈیرہ غازی خان کو سی ٹی ڈی کے دائرہ اختیار میں شامل کر لیا گیا۔ سی ٹی ڈی ڈیرہ غازی خان کا دائرہ اختیار اب ڈی جی خان پولیس ریجن کے تمام اضلاع پر محیط ہوگا۔ حالیہ فیصلے کے تحت 27 ستمبر 2019 کے سابقہ نوٹیفیکیشن میں ترمیم کر دی گئی۔ محکمہ داخلہ کی سفارش اور کابینہ کی منظوری سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا ورلڈ بینک کے ترقیاتی منصوبوں اور نئے منصوبوں کا جائزہ اجلاس، کراچی کے شہری ترقی، ٹرانسپورٹ اور بلدیاتی منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ مالی سال 2026 کے لیے $700 ملین جاری کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا سندھ میں ورلڈ بینک کے 13 منصوبے $3.86 ارب کی لاگت سے جاری ہیں۔ 238 کمیونٹی ہیلتھ ورکرز کی بھرتی اور تربیت جلد شروع کی جائے گی۔ سیلاب کے بعد بہتر اور مضبوط تعمیر ناگزیر ہے، سیلاب متاثرین کے لیے بحالی اور رہائش کے منصوبوں پر تیز عمل درآمد کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا ضلع چارسدہ کے سٹیزن فیسیلیٹیشن سینٹر کا اچانک دورہ، زمینوں کی منتقلی اور فرد کے اجرا میں تاخیر پر سہیل آفریدی کی برہمی، پٹواریوں کی روٹیشن کی بنیاد پر سٹیزن فیسیلیٹیشن سینٹر میں تعیناتی کی ہدایت، کہا عوام کو دفاتر کے چکر لگانے پر مجبور نہیں کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کا انتقال کے اجرا میں تاخیر کی شکایت پر فوری انکوائری کا حکم۔ اڈیالہ جیل کے باہر دھرنے کا کیس، پولیس نے 14 ملزمان کو عدالت پیش کر دیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے 3 روزہ جسمانی ریمانڈ دے کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ دھرنے کا مقدمہ تھانہ صدر بیرونی راولپنڈی میں 400 ملزمان کے خلاف درج کیا گیا۔ دفعہ 144 کی خلاف ورزی اور پولیس پر حملوں کے الزامات، علیمہ خان، عظما خان، نورین نیازی، قاسم خان، سلمان اکرم، عالیہ حمزہ، نعیم پنجوتھا، ناصر عباس اور دیگر ملزمان نامزد۔ وزیر اعلیٰ کے پی کے سہیل آفریدی اور دیگر کو اشتہاری قرار دینے کی خبر کا معاملہ، عدالتی عملے کے مطابق وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی اور دیگر کو تاحال اشتہاری نہیں قرار دیا گیا۔ سہیل آفریدی اور دیگر ملزموں کے خلاف ابھی دفعہ 87 کی کارروائی جاری ہے۔